This headline news is brought to फूड अथॉरिटी का खुले फर्दनी ऑयल और घी की फरोख्त के खिलाफ मुहिम चलाने का फैसला। ऑयल घी फैक्ट्री मालिकान को नोटिस, पैकिंग में फरोख्त, तैयारी और मुद्दत खत्म होने की तारीख, अजराय तरकीबी दर्ज करने के अहकाम जारी कर दिए। उधर सफाई के नाकिस इंतजाम पर मुल्तान रोड पर कायम इमाम रेस्टोरेंट थी। शेख जैद अस्पताल में भारतीय सर्जन्स के 4 लीवर ट्रांसप्लांट ऑपरेशन कराने वाला तीसरा मरीज भी चल बसा। मुतवफ़ी अरशद बेग सियालकोट का रहायशी था। वज़ीर आला से क्वार्टर मास्टर जनरल लेफ्टिनेंट जनरल नजीबुल्लाह खान की मुलाकात। मेट्रो रूट की इमामिया कॉलोनी तक तोसी, लाहौर रिंग रोड, सर्दन लूप और शाबरा का काला शाकाको एलिवेटेड एक्सप्रेस वे प्रोजेक्ट पर तबादला ख्याल। उधर मियां शहबाज शरीफ से अरकान असम्बली नून लीग के अहदेदारों की मुलाकात, जबकि वज़ीर आला का PHS के लिए 10 करोड़ ग्रांट का ऐलान। FIA पंजाब की सुस्ती, 9,463 दरख्वास्तें ज़ेर इल्तवा, मुकदमात दर्ज करना तो दरकिनार, मुल्ज़िमान को बुलाना भी पसंद न किया। डायरेक्टर पंजाब उस्मान अनवर का अफसरान को ज़ेर इल्तवा केस फौरी निपटाने का हुक्म। पाबंदी उठने से कबल ही मंजिलों की पतंगबाजी रियासत शुमाली लाहौर समेत शहर के मुख्तलिफ इलाकों में पतंगे फिजा में रक्त करती रही। पुलिस इत्तला के बावजूद बसंती रंग निरंगी रही। जश्न बहाना 1 मार्च से शुरू, इलाकाई रक्स के लिए ताइफे लाहौर पहुंचेंगे। डॉग शो, नेजाबाजी, केनाल मेला, चरागाम, महकते फूल, आतिशबाजी, सुर संगीत के लिए PHA के राहत फतेह अली खान और आसिफ असलम से राब्ता है। 5वीं और आखिरी के इम्तहानात 6 से 16 फरवरी तक। DCO ने 567 इम्तहानी मराकज़ के गिर्द दफा 144 नाफिज कर दी। सेंटर से 150 मीटर तक गैर मुतल्लिका अफराद का दाखिला ममनू करार दे दिया गया। बांका में खाली आसामियों पर 44 अफसर भर्ती करने का फैसला। ग्रेड 19 में डायरेक्टर्स की 3 आसामियों पर बराह रास्त सिलेक्शन, जबकि बाकी तमाम भर्तियां NTS के जरिए मेरिट पर होंगी। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर से इंसार बनने की मुलाकात। जेलों में कैद बच्चों के हकूक पर तफसीली तबादला ख्याल। उधर TC एसोसिएशन के वफ्द की गवर्नर से मुलाकात। सुना है बहुत सस्ता है खुवाहा का एक बस्ती जिसे कश्मीर कहते हैं। यौम कश्मीर पर रैलियां, सेमिनार। कश्मीर में बच्चे, बूढ़े और खवातीन गम की दास्तानें हैं। कश्मीरी भाइयों के लिए किसी कुर्बानी से दरेक नहीं करेंगे। अमीर जमात दावा हाफिज सईद का चेरिंग क्रॉस पर रैली से खिताब। यौम यज़ीद कश्मीर के हवाले से शहर भर में तकारीब। चेरिंग क्रॉस पर नून लीग का कैंप, परवेज मलिक, शाइस्ता परवेज मलिक और ख्वाजा इमरान नज़ीर और ताज रहनुमाओं की शिरकत। जमात इस्लामी लाहौर के ज़रिए तमाम मॉल रोड पर रैली। प्रेस क्लब में यूथ फोरम फॉर कश्मीर के सेमिनार में मोहम्मद मियां सोमरू और शाह महमूद कुरैशी की शिरकत। सदीक ट्रेड सेंटर में ताजिर यूनियन का इजहारी यकजहती इजलास। PTI यूथ विंग ने लिबर्टी रोड चक्कर पर शमे रोशन की। वज़ीर आज़म स्क्वाड की गाड़ी का टायर कैसे फटा, गाड़ियों की स्क्रीनिंग शुरू कर दी गई, जबकि पुलिस की कौन सी गाड़ी किस हालत में है और कहां इस्तेमाल हो रही है। IG ने सूबे भर से तफसीलात मांग ली। सर्जिकल एंड कॉलेजेस सोसाइटी की जानिब से पीछे टोल में कैंसर की रोकथाम, तशखीस और इलाज पर कॉन्फ्रेंस का इनेकाद। सभी माहिरीन का कहना है कि मुख्तलिफ मर्ज से बचाव के लिए आगाही फैलाना नागुज़ीर है। पार्टी हाउस में अदब से वाबस्ता अफराद की हौसला अफजाई के लिए अदबी सकाफती तंजीम जुगनू इंटरनेशनल के क़याम का ऐलान। केक भी काटा गया। उम्रा ज़ायरीन की परवाज़ें हस्बे मामूल घंटों ताख़ीर का शिकार। बुजुर्ग, खवातीन और बच्चे घंटों जमीन पर बैठने पर मजबूर, जबकि दरबार ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के सज्जादा नशीर पीर बिलाल चिश्ती लाहौर पहुंच गए। साबिक़ गवर्नर पंजाब खालिद की आमद। गुलकार राहत फतेह अली खान भी लाहौर पहुंच गए। फैक्ट्री एरिया पुलिस ने पीर कॉलोनी में क्लिनिक चलाने वाले 2 जाली डॉक्टर्स को गिरफ्तार कर लिया। गालिब मार्केट के इलाके में वन डीलिंग करते हुए नौजवान हिफाजती जंगले से टकराकर शदीद जख्मी। उधर मॉडल टाउन पार्क के करीब 2 कार सवारों से 120 लीटर शराब बरामद कर ली गई, जबकि गुलबर्ग पुलिस ने उमर अकमल के खिलाफ चालान मुकम्मल करके अदालत भिजवा दिया।
टैग वेटरन टीम ने सैयद पेपर मिल्स वेटरन क्रिकेट टूर्नामेंट में आफ्ताब कश की टीम को 37 रन से शिकस्त देकर टूर्नामेंट जीत लिया। और चंद आवारा बादल कल भी शहर का रुख करेंगे। महकमा मौसमियात का कहना है कि आइंदा 24 घंटों में मौसम खुश्क कर कम से कम दर्जा हरारत 8 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान। पंजाब फूड अथॉरिटी ने खाने का खुला तेल फरोख्त करने पर मुकम्मल पाबंदी आयद करते हुए शहर में क्रैकडाउन करने का फैसला किया है। कानून के मुताबिक खुला तेल और घी फरोख्त करने पर पाबंदी है। फूड अथॉरिटी ने इसकी रोकथाम के लिए बाकायदा मुहिम चलाने का फैसला किया है। इस सिलसिले में खाने और तेल घी बनाने वाली फैक्ट्रियों को भी नोटिस जारी कर दिए गए हैं, जबकि वो तेल और घी पैकिंग में फरोख्त करें, जिस पर इन अशिया की तैयारी और मुद्दत खत्म होने की तारीख के अलावा अज्जाए तरकीबी भी दर्ज हों। दूसरी जानिब फूड अथॉरिटी ने सफाई के नाकिस इंतजाम पर मुल्तान रोड पर कायम ईमान रेस्टोरेंट को 1 माह के लिए सर्वमुहर कर दिया। फूड सेफ्टी ऑफिसर फरीहा अनवर ने मुल्तान रोड पर कायम ईमान रेस्टोरेंट की इंस्पेक्शन की, जहां पर सफाई के इंतहाई नाकिस इंतजाम थे। रेस्टोरेंट के किचन और स्टोर में कीड़े मकोड़ों की भरमार थी, जबकि हिफ्ज़ान सेहत के असूलों के मुनाफी अशिया खुरनोश तैयार की जा रही थी, जिस पर फूड अथॉरिटी के अफसरान ने ईमान रेस्टोरेंट को 1 माह के लिए सर्वमुहर कर दिया। जिला इंतजामिया ने शहर में बुनियादी अशिया खुरनोश के नए निर्खनामे जारी कर दिए हैं। डीसीओ डॉक्टर अहमद जावेद काजी ने शहर में बुनियादी अशिया खुरनोश के नए निर्खनामे मुतय्यन कर दिए। नई कीमतों के मुताबिक सुपर बासमती होलसेल 115 और परचून 120 रुपए, जबकि नए बासमती 386 चावल होलसेल 70 और परचून 76 रुपए किलो में फरोख्त होंगे। दाल चना बारीक होलसेल 64 और परचून में 68 रुपए, सफेद चने होलसेल 65 और परचून में 70 रुपए फी किलो में फरोख्त होंगे। मुल्तान रोड सब्जी मंडी, जहां शहर के बेशतर इलाकों को सब्जियां फराहम की जाती हैं, हुक्काम के अदम तवज्जो के बायस बहुत से मसाइल का शिकार है। जगह जगह गंदगी के ढेर और कीचड़ इस मंडी का मुकद्दर बन चुका है। हसन अली की यह रिपोर्ट देखते हैं। इलामा इकबाल टाउन से मुत्तसिल मुल्तान रोड सब्जी मंडी, जो कि लाहौर के शहरियों को ताज़ा सब्जी बर वक्त फराहम करने के लिए बनाई गई थी, इन दिनों इंतजामिया की अदम तवज्जो के बायस मसाइल का शिकार है। मंडी में नाकिस सीवरेज सिस्टम और सफाई का मुनासिब इंतजाम न होने के बायस जगह जगह गंदगी के ढेर लगे हुए हैं। शहरियों का कहना है कि वो मंडी में सिर्फ इसलिए आते हैं क्योंकि यहाँ सब्जियाँ सस्ते दामों मिलती हैं, लेकिन सफाई का मुनासिब इंतजाम न होने के बायस यहाँ आने को दिल नहीं करता। पानी बहुत खड़ा था, आप अभी भी देखें तो इतनी गंदगी, वो 12 महीने गंदगी रहती है। सफाई तो यहाँ पे जो हाल है वो मतलब दिल तो करता नहीं है, लेकिन मजबूरी है, आना पड़ता है, क्योंकि अगर महल्ले से तो थोड़ा सा सस्ता मिल जाता है। मुल्तान रोड सब्जी मंडी के आड़ती और यूनियन के ओहदेदार भी इंतजामिया की बेहिसी का रोना रोते नजर आते हैं। उनका कहना है कि उन्होंने कई मरतबा इंतजामिया, वासा हुकाम और दीगर मुतलका इदारों को मंडी की सूरत हाल से आगाह किया है, लेकिन कोई भी उनके मसाइल हल करने को तैयार नहीं। जुत्तियां ਜਿਹੜੀਆਂ ਨਾ ਸ਼ੀਸ਼ੇ ਦੀਆਂ ਦੁਕਾਨਾਂ 'ਚ ਮਿਲਦੀਆਂ ਨੇ, ਸਬਜ਼ੀ ਗੰਦਗੀ ਦੇ ਢੇਰਾਂ ਤੋਂ ਮਿਲਦੀ ਇੱਥੋਂ, ਤੇ ਲੋਕੀ ਸਬਜ਼ੀ ਲੈਣ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਗੰਦ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਘਰਾਂ ਨੂੰ। ਸਫਾਈ ਦੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। मंडी बहुत ज़्यादा गंद है, कोई तवज्जो नहीं दे रहे, हालात बहुत खराब में, हर पर कीचड़ है, गंदगी ढेर लगे हैं, कोई महकमा गल सुनने तैयार नहीं गा। मुल्तान रोड सब्जी मंडी की हालत देखकर अंदाजा लगाया जा सकता है कि इंतजामिया और दीगर हुकूमती महकमे किस हद तक संजीदा हैं। कैमरामैन अदनान भट्ट के साथ हसन अली, सिटी 42। शेख ज़ैद अस्पताल में भारतीय सर्जन से 2 माह कबल लीवर ट्रांसप्लांट करवाने वाला तीसरा मरीज भी दम तोड़ गया। 55 साला अरशद बेग जिगर की पैवंदकारी के बाद इंतहाई निगहदाश्त वार्ड में ही जेर इलाज थे। शेख ज़ैद अस्पताल में 2 माह कबल भारतीय सर्जन की टीम ने 4 मरीजों के जिगर की पैवंदकारी के ऑपरेशन किए, जिनमें से सिर्फ 1 मरीज डिस्चार्ज होकर घर जा सका और बाकी तीनों मरीज अस्पताल के आईसीयू में ही जेर इलाज रहे, लेकिन जामबर ना हो सके। FIA पंजाब के पिछले 2 साल में अनोखे कारनामा है। साइलिन की दरख्वास्तों पर मुकदमा दर्ज करना तो दरकिनार, मुल्जिमान को कभी बुलाना भी पसंद न किया। इस दौरान 9463 दरख्वास्तें इल्तवा का शिकार हुई। 10 रोज कबल तैनात होने वाले डायरेक्टर FIA पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर ने 2 साल का रिकॉर्ड चेक करवाया तो इंकशाफ हुआ कि 9463 दरख्वास्तें इल्तवा का शिकार हैं। इसी दौरान सिर्फ चंद एक दरख्वास्तों पर ही साइलिन की सुनवाई हुई। ये भी इंकशाफ हुआ कि एक ही शख्स के खिलाफ दर्जनों अफराद ने दरख्वास्तें दे रखी हैं, जिनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की गई।
ضلع حکومت کی جانب سے پتنگ بازی پر جزوی پابندی اٹھانے کے امکانات کے بعد شمالی لاہور سمیت شہر کے مختلف علاقوں میں لاہوریوں نے پتنگ بازی شروع کر دی. پولیس نے اطلاعات کے باوجود کارروائی نہیں کی. شہر بھر میں پتنگ بازی پر ضلعی حکومت کی جانب سے پابندی عائد ہے، لیکن اس کے باوجود کشمیر ڈے پر شہر میں عام تعطیل کے باعث شاد باغ، گجر پورہ، چائنا اسکیم، گڑی ساہو سمیت دیگر علاقوں میں پتنگ بازی کا سلسلہ جاری رہا، جبکہ اطلاعات کے باوجود پولیس نے پتنگ بازوں کے خلاف کوئی کارروائی نہ کی. شہر بھر میں جشن بہارا 2014 یکم سے 23 مارچ تک منایا جائے گا. PHA لاہوریوں کو رنگا رنگ تقریبات سے یادگار تفریح فراہم کرے گی. در نایاب کی یہ رپورٹ دیکھتے ہیں. پارکس اینڈ ہارٹیکلچر اتھارٹی نے سالانہ جشن بہارا 2014 کے رنگا رنگ پروگرامز کو حتمی شکل دے دی ہے. جشن بہارا یکم سے 23 مارچ تک جاری رہے گا. DG PHA میاں شکیل احمد کا کہنا ہے کہ جشن بہارا میں لاہوریوں کو معیاری تفریح فراہم کرنے کے لیے رنگا رنگ تقریبات کا پلان تیار کیا گیا ہے، جس میں گرینڈ اوپننگ کے بعد جلانی پارک ریس کورس میں پنجاب پیویلین بنایا جائے گا، جبکہ جشن بہارا میں چترال، کیلاش، سندھ اور خٹک ڈانس کے لیے خصوصی ثقافتی طائفے لاہور پہنچیں گے. دوسرے صوبوں سے ان کے جو ٹریڈیشنل جو ان کے ڈانسز ہیں ان کے ہم پارٹیز کو بلائیں اور وہ بھی ہمارے یہاں پہ آ کے پرفارم کریں. DG PHA کا کہنا ہے کہ جشن بہارا میں میوزیکل نائٹ کا اہتمام بھی ہوگا، جس کے لیے راحت فتح علی خان اور عاطف اسلم سمیت نامور گلوکاروں سے رابطے کیے جا رہے ہیں. ٹینٹ پیکنگ کے مقابلے ہیں جو کہ اس کا حصہ ہوں گے. پھر کنال میلہ لگے گا، اس کو ہم بڑا اچھا ڈیکوریٹ کریں گے کنال کو. PHA حکام نے اس عزم کا اظہار کیا ہے کہ جشن بہارا پہلے سے بھی زیادہ یادگار ہوگا، جس میں شامل ہو کر لاہوری بہار کو خوش آمدید کہیں گے. کیمرامین سجاد احمد کے ساتھ در نایاب، سٹی 42. رکن صوبائی اسمبلی غزالی سلیم بٹ کی زیر قیادت یوم یکجہتی کشمیر پر بادامی باغ سے چیرنگ ٹاپ تک ریلی نکالی گئی. MP غزالی سلیم بٹ کی قیادت میں نکالی جانے والی ریلی کے شرکاء کشمیر بنے گا پاکستان کے نعرے لگاتے رہے. سٹی 42 سے گفتگو کرتے ہوئے غزالی سلیم بٹ نے کہا کہ وزیر اعظم میاں نواز شریف کی قیادت میں کشمیر کو بھارتی تسلط سے آزاد کروائیں گے. انہوں نے کشمیریوں کو حق خود ارادیت کے حصول کے لیے کی جانے والی جدوجہد پر خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا کہ کشمیر کی آزادی تک چین سے نہیں بیٹھیں گے. گورنر پنجاب چودھری محمد سرور سے چیئرمین انصار برنی ٹرسٹ انصار برنی اور قصور کی ٹرینری ایسوسی ایشن کے وفد نے الگ الگ ملاقات کی. اس دوران باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا. احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں. چودھری محمد سرور اور انصار برنی کے مابین گورنر ہاؤس میں ہونے والی ملاقات میں ملک میں امن و امان اور انسانی حقوق کی مجموعی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا. اس موقع پر جیلوں میں قید بچوں کے حقوق کے حوالے سے بھی تفصیلی بات چیت ہوئی. گورنر پنجاب نے کہا کہ انسانیت کی خدمت پر کوئی کام مقدم نہیں، بنیادی انسانی حقوق کو یقینی بنانے کے لیے مل جل کر کام کرنا ہوگا. ان کا کہنا تھا کہ جیلوں میں سزا کاٹنے والی خواتین کے بچوں کے حقوق کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے جا رہے ہیں. انصار برنی نے گورنر چودھری محمد سرور کو عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد بھی دی. گورنر پنجاب چودھری محمد سرور سے قصور کی ٹرینری ایسوسی ایشن کے وفد نے حاجی مقصود احمد کی قیادت میں ملاقات کی. DCO قصور سید جاوید اقبال بخاری، حاجی صفدر انصاری، حاجی امجد حسین اور حاجی ذوالفقار سمیت دیگر ملاقات میں شامل تھے. وفد کے ارکان نے گورنر کو درپیش مسائل سے آگاہ کیا. چودھری محمد سرور نے وفد کو حکومت کی جانب سے مسائل کے حل کی یقین دہانی کرائی. ان کا کہنا تھا کہ حکومت عوام کو زیادہ سے زیادہ سہولتیں فراہم کرنے کے لیے ہر ممکن اقدامات کر رہی ہے. بلیٹن میں یہاں پہ لیں گے. ملک بھر کی طرح شہر لاہور میں بھی کشمیریوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے یوم یکجہتی کشمیر جوش و خروش سے منایا گیا. سیاسی، سماجی اور مذہبی تنظیموں نے جگہ جگہ کیمپ لگائے اور کشمیر کی آزادی کا مطالبہ کیا. مزید احوال بتا رہے ہیں علی رام اس رپورٹ میں. حق خود ارادت کے لیے جاری جدوجہد میں کشمیری عوام کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے ہر سال کی طرح اس بار بھی شہر لاہور میں یوم یکجہتی کشمیر اس عہد کے ساتھ منایا گیا کہ کشمیری عوام اپنی جدوجہد کو اس وقت تک جاری رکھیں گے کہ جب تک ساری ریاست جموں کشمیر کو آزاد کروا کے اس کا الحاق پاکستان سے نہیں کر لیا جاتا. فیصل چوک پر شہر کی مختلف تنظیموں کی جانب سے کیمپ لگائے گئے، جن میں پاکستان مسلم لیگ نون، پاکستان پیپلز پارٹی، جماعت الدعوہ، جموں کشمیر لبریشن سیل، پیس ویلفیئر فاؤنڈیشن، خاکسار تحریک پاکستان اور تنظیم آزادی کشمیر شامل ہیں. اس موقع پر رکن قومی اور صوبائی اسمبلی کے اراکین کا کہنا تھا کہ کشمیریوں کی جاری جدوجہد میں وہ کشمیری بہن بھائیوں کے ساتھ ہیں. آج کشمیری بھائیوں کی لاکھوں جانوں کی قربانیاں، دیگر جو انہوں نے اپنے آپ کو ڈھائے، اپنے آپ پہ ظلم ڈھائے، ان کی بدولت آج ہم نے یہ ثابت کرنا ہے کہ پاکستان بھی کشمیری عوام کے ساتھ ہے. میرا پیغام عالم اسلام، عالم دنیا کو بھی یہ ہے کہ دیکھیں اس وقت امن کی اور اس کی باتیں ہو رہی ہیں، لیکن امن کیسے آ سکتا ہے اگر یہ
मसले, ये मसाइल जो हैं इन्हें अक़वाम मुत्तहिदा के जो रूल्स हैं, रेगुलेशंस हैं, उनके हिसाब से सेटल नहीं किया जाएगा। आज भी पाकिस्तानी अवाम के दिल जो है वो कश्मीरी अवाम के साथ धड़कते हैं। आज हम 5 फरवरी को इसी मकसद के लिए यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं, एक यकजहती के लिए, और एक जो उनके खिलाफ जुल्म और बर्बरियत हो रही है उसके खिलाफ हम लोग एहतजाज कर रहे हैं। कश्मीरी अपने आप को अकेला ना समझे, पूरा पाकिस्तानी कौम उनके पीछे। आज अगर तमाम कौम इकट्ठी हो जाए तो हम कश्मीर को आज़ाद करा सकते हैं। कश्मीरियों के साथ इजहार यकजहती में नन्हे मुन्ने बच्चे भी हाथों में बैनर्स उठाए सड़कों पर मौजूद थे। कश्मीर हमारी शारक है, हमें वो चाहिए। कश्मीरियों ने जो कुर्बानी दी है वो ज़ाया नहीं जाएगी। मुजाहिरीन का कहना था भारत ने अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों को अहमियत न देकर न सिर्फ उसकी हैसियत को चैलेंज किया बल्कि दुनिया पर उसकी बेबसी को भी वाज़ह कर दिया। अक़वाम मुत्तहिदा ने मसला कश्मीर के हल के लिए कश्मीरियों को इस्तिस्वाब राय का हक 1949 में दिया, लेकिन 66 साल गुजरने के बावजूद भी कश्मीरी अपने इस पैदाइशी हक से महरूम हैं। कैमरामैन अली शेख के हमरा अली रामे, सिटी 42। यौम यकजहती कश्मीर के मौके पर प्रेस क्लब में सेमिनार का एहतमाम किया गया, जिसमें सियासी जमातों के कायदीन ने भी भरपूर शिरकत की। अहवाल जानते हैं आमिर से। प्रेस क्लब में होने वाले सेमिनार्स में साबिक निगरान वजीर आजम मोहम्मद मियां सोमरू और तहरीक इंसाफ के मरकजी रहनुमा शाह महमूद कुरैशी, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा रजा हयात हराज, मौलाना अब्दुल खबीर आजाद, तारिक एहसान गौरी समेत दीगर सियासी और समाजी शख्सियात और नौजवानों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। अपने खिताब में मोहम्मद मियां सोमरू ने कहा कि कश्मीर के इशू पर अक़वाम मुत्तहिदा का दोहरा मयार है और दोहरे मयार के होते हुए अमन नहीं हो सकता। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि पाकिस्तान भारत ताल्लुकात में बेहतरी आनी चाहिए, लेकिन कश्मीरियों को नजरअंदाज नहीं करना चाहिए। ये एक दोहरा मेयार है। जब दोहरे मेयार होंगे तो इंसाफ कैसे होगा, अमन कैसे होगा। कि हम उनके साथ हैं और इंशाअल्लाह साथ थे, हैं और रहेंगे, तो एक बहुत बड़ी उनके एतमाद में इजाफा होगा अगर हमारी सफों में कश्मीर के मामले में यकजहती वो देखेंगे। पीपल्स पार्टी लाहौर के ज़ेरे एहतमाम सेमिनार में प्रोफेसर एजाजुल हसन, नवीद चौधरी, जाहिद जुल्फ़कार खान, राना अशर निसार, फैसल मीर, बैरिस्टर आमिर हसन, इफ़्फ़त भट्ट, ज़रका भट्ट, शाहिदा जबी, अल्ताफ कुरैशी, फजल रहमान भट्ट, नरगिस खान, इफ्तिखार शाहिद, खुरम फारूक और तारिक खटक समेत दीगर ओहदेदार और कारकुनों ने शिरकत की। प्रोफेसर एजाजुल हसन ने खिताब करते हुए कहा कि मौजूदा हुकूमत को भी मसला कश्मीर के हल के लिए उन तमाम कुव्वतों को साथ लेकर चलना होगा। नवीद चौधरी का कहना था कि कश्मीर में भारतीय अफवाज के मुजालिम की जितनी भी मजम्मत की जाए कम है। एकाकरण वास्ते की चीज की जरूरत है कि सारे असाब जड़े ने मिलकर काम करन। जितनी देर तक एक नजीरियर का एका नहीं होगा, पार्टी कभी यूनाइट कर ही नहीं सकती। जो कि जमहूरियत का चैंपियन बनता है हिंदुस्तान, उसके अपनी नाक के नीचे जिस तरीके से जमहूरी हक छीना जा रहा है उसकी हम मजम्मत करते हैं और करते रहेंगे। आखिर में कश्मीरियों के हक खुद इरादियत के हक में करारदाद पेश की गई, जिसे मुत्तफिका तौर पर मंजूर कर लिया गया। कैमरामैन ख्वाजा फहीम के साथ आमिर डार, सिटी 42। तहरीक इंसाफ पंजाब के जरिए तमाम कश्मीरियों से इजहार यकजहती के लिए चुबुर्जी चौक में कैंप लगाया गया, जबकि सदर एहसास अहमद चौधरी की क़यादत में यूथ विंग लाहौर के कारकुनान ने लिबर्टी गोल चक्कर पर कश्मीरी शहदा की याद में शम्मे रोशन की। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। लिबर्टी गोल चक्कर पर मुनक्किदा तकरीब में अरकान सूबाई असम्बली डॉक्टर नौशीन हामिद मेराज, सादिया सुहेल, सूबाई सदर एजाज चौधरी, शुएब सिद्दीकी, फरूख जावेद मून, डॉक्टर सीमी बुखारी, उस्मान हमजा, शिराज चीमा, अली बॉबी, साकिब सिंधु, वकास असलम, लुबना मलिक और मोहम्मद मदनी समेत कारकुनों की कसीर तादाद ने शिरकत की। मुकर्रिरीन ने हुकूमत से मुतालबा किया कि कश्मीर की आज़ादी तक भारत से तमाम तर तिजारती ताल्लुकात खत्म कर दिए जाएं। उधर तहरीक इंसाफ PP 149 की जानिब से कश्मीरी अवाम से इजहार यकजहती के लिए चौबुर्जी चौक में कैंप लगाया गया, जिसमें तहरीक इंसाफ पंजाब के सदर एजाज चौधरी, सुहेल आसिफ इकबाल, हाजी नईम भट्ट, जाहिद भट्ट, ख्वाजा राशिद, अनीस सरवर, शम्स मकसूद और आरिफ भट्ट ने शिरकत की। लिटन रोड हमदर्द हॉल में मुनक्किदा मिल्लत, फेसबुक और तहरीक इंसाफ की जानिब से कश्मीर डे कॉन्फ्रेंस में रहनुमा तहरीक इंसाफ खुर्शीद महमूद कसूरी, वलीद इकबाल और एजाज चौधरी ने शिरकत की। कॉन्फ्रेंस में सरदार आरिफ बशीर, उमर जुहेर मीर, सादिया सुहेल, नूर खान बाबा, शबीर सियाल समेत दीगर रहनुमाओं की कसीर तादाद भी मौजूद थी। सेमिनार का उन्वान कश्मीर तक मिले पाकिस्तान का एजेंडा था। खुर्शीद महमूद कसूरी ने कहा कि मसला कश्मीर मुश्किल मगर निहायत अहम मामला है। जंगों से कुछ हासिल हुआ है और न होगा। मसला के हल के लिए कश्मीरियों को भी टेबल टॉक में शामिल किया जाए। अवामी मुस्लिम लीग के सूबाई सेक्रेटेरिएट में कश्मीर डे के हवाले से सेमिनार का इनेकाद किया गया। कश्मीरी भाइयों के साथ इजहार यकजहती की तकरीब में मुल्क की सलामती और इस्तेहकाम के लिए दुआ करवाई गई।
کشمیر ڈے کے حوالے سے ریوس روڈ پر منعقدہ سیمینار میں عوامی مسلم لیگ پنجاب کے صدر میاں قدیر احمد، جنرل سیکرٹری خالد سندھو، سیکرٹری اطلاعات امجد کولٹر نے شرکت کی۔ سحر چودھری، شیخ ندیم، ارشد منہاس، محمد ثاقب، شہباز خان، محمد ادریس، ڈاکٹر جان نثار اور محمد ذیشان سمیت دیگر رہنما اور پارٹی کارکن بھی تقریب میں موجود تھے۔ دارالعلوم جامعہ نعیمیہ کے زیر تمام کشمیریوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے مظاہرہ کیا گیا، جس میں جامعہ نعیمیہ کے طلباء اور نعیمین ایسوسی ایشن کے عہدیداران نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ لاہور پریس کلب کے واحد دارالعلوم جامعہ نعیمیہ کے زیر اہتمام کشمیریوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے کیے جانے والے مظاہرے کی قیادت ناظم اعلیٰ جامعہ نعیمیہ ڈاکٹر علامہ راغب حسین نعیمی نے کی۔ ڈاکٹر علامہ راغب حسین نعیمی نے مظاہرین سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ مسئلہ کشمیر کے حل کے بغیر جنوبی ایشیا میں پائیدار امن ممکن نہیں ہے۔ جماعت اسلامی لاہور کے زیر اہتمام کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے مال روڈ پر ریلی نکالی گئی، جس میں ڈپٹی سیکرٹری جنرل ڈاکٹر فرید احمد پراچا سمیت مرد و خواتین نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ جماعت اسلامی لاہور کے زیر تمام یوم یکجہتی کشمیر ریلی میں امیر جماعت اسلامی پنجاب ڈاکٹر وسیم اختر، نو مسلم برطانوی صحافی مریم اور مقصود احمد سمیت دیگر افراد نے بھی کثیر تعداد میں شرکت کی۔ جماعت الدعوہ کے زیر تمام یوم یکجہتی کشمیر پر مرکز القادسیہ چوبجی چوک سے چیرنگ کراس تک یکجہتی کشمیر کارواں نکالا گیا۔ امیر جماعت الدعوہ حافظ محمد سعید کا کہنا ہے کہ کشمیریوں کو حق آزادی مل کر ہی رہے گا۔ مرکز القادسیہ چوبجی چوک سے شروع ہونے والی کارروائی میں کنوینر تحریک حرمت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امیر حمزہ، علامہ ابتسام الہی ظہیر، جماعت اسلامی کے رہنما ڈاکٹر فرید احمد پراچا، نعیم بادشاہ سمیت کارکنان نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ نجم موٹرز کی زیر اہتمام کشمیریوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ اس موقع پر چیئرمین یلو کیب اسکیم نجم الثاقب سمیت دیگر شخصیات نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ مزنگ میں واقع نجم موٹرز پر منعقدہ تقریب میں وائس چیئرمین یلو کیب اسکیم محمد آفتاب شاہ، نائب صدر انور حسین بھٹی، پی ایم کوآرڈینیٹر حاجی طلعت محمود، سینئر صحافی فرد سعید سمیت شہریوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے صدیق ٹریڈ سینٹر میں تاجر یونین کا اجلاس صدر سید اکر شاہ کی زیر صدارت منعقد ہوا، جس میں بھارتی مظالم کی سخت مذمت کی گئی۔ صدیق ٹریڈ سینٹر میں کشمیر ڈے کے حوالے سے منعقدہ اجلاس میں سہیل خان، محمد راشد، رانا ظفر، شاہد حسین، ملک ظہیر، حماد قریشی، اصغر علی، محمد کاشف، عظیم خان، صغیر خان، خرم امتیاز، ارشد گجر، راحت چودھری، میاں رضوان، محمد احتشام سمیت دیگر تاجروں نے شرکت کی۔ تاجروں نے کشمیر پر بھارتی مظالم کے خلاف قرارداد مذمت بھی پیش کی۔ آزاد فضا میں سانس لینے کے خواہش مند اور بھارتی قبضے کے خلاف سرگرم کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے شالیمار لنک روڈ ٹریڈر ایسوسی ایشن کا اہم اجلاس منعقد ہوا۔ صدر حاجی منظور حسین کی زیر صدارت اجلاس میں تاجروں کی کثیر تعداد شریک ہوئی۔ اجلاس میں شالیمار لنک روڈ ایسوسی ایشن کے چیئرمین راجہ ارشد علی، چودھری محمد اظہر، محمد بشیر ملک، حکیم عمران بیگ، محمد شفیق، میاں محمد سعید، امجد یاسین، حاجی شوکت علی، عامر تقی، محمد آصف، راشد محمد سمیت دیگر نے وزیر اعلیٰ پنجاب سے کوارٹر ماسٹر جنرل، لیفٹیننٹ جنرل نجیب اللہ خان اور مختلف اضلاع کے اراکین اسمبلی نے الگ الگ ملاقاتیں کی۔ محمد شہباز شریف کا کہنا تھا کہ میٹرو روٹ کی امامیہ کالونی تک توسیع، لاہور رنگ روڈ، سادرن لوپ اور شاہدرہ کالا شاہ کاکو کو ایلیویٹڈ ایکسپریس وے پروجیکٹس جلد شروع کرنا چاہتے ہیں۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ ایوان وزیر اعلیٰ میں ہونے والی ملاقات میں میجر جنرل اصغر نواز، ڈی جی این ایل سی بریگیڈیئر ریٹائرڈ شاہد مجید بھی شامل تھے۔ صوبائی وزیر رانا مشہود احمد، تنویر اسلم، خواجہ احمد حسان، سیکرٹری داخلہ، سیکرٹری خزانہ، کمشنر لاہور ڈویژن راشد محمود لنگریال، کمشنر راولپنڈی ڈویژن اور دیگر حکام بھی موجود تھے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا کہنا تھا کہ ترقیاتی منصوبوں کے لیے تھرڈ پارٹی آڈٹ کا نظام متعارف کرایا گیا ہے۔ لاہور رنگ روڈ کا سدن لوپ اور شاہدرہ کالا شاہ کاکو کو ایلیویٹڈ ایکسپریس وے کے منصوبوں کا جلد آغاز کرنا چاہتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ نے میٹرو بس روٹ کی شاہدرہ سے امامیہ کالونی تک توسیع کا جائزہ لینے کی بھی ہدایت کی۔ لیفٹیننٹ جنرل نجیب اللہ خان نے کہا کہ وزیر اعلیٰ محمد شہباز شریف کے ترقیاتی ویژن کے مطابق منصوبے پر عمل درآمد کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ محمد شہباز شریف کی سربراہی میں ماڈل ٹاؤن میں بھی اجلاس ہوا، جس میں ممبر قومی اسمبلی حمزہ شہباز شریف، صوبائی وزیر آصف بھاگ، رکن قومی اسمبلی محمد عزیز ملک، سابق ایم این اے سمیرہ ملک اور دیگر ارکان قومی و صوبائی اسمبلی بھی موجود تھے۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ مسلم لیگ نون پر عوام نے عام اور ضمنی انتخابات میں جس اعتماد کا اظہار کیا ہے، اس پر ضرور پورا اتریں گے۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ کوئلے، ہائیڈرل، سولر اور دیگر ذرائع سے بجلی کے حصول کے منصوبوں پر برق رفتاری سے کام کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کی اسکواڈ کی گاڑی کا ٹائر کیسے پھٹا؟ قانون نافذ کرنے والے اداروں نے تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ حادثے کا شکار ہونے والی دوسری گاڑی ایلیٹ فورس کی تھی، جس کے ٹائر بھی پرانے تھے۔
3 रोज कबल वजीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ अलहमरा हॉल से एयरपोर्ट जा रहे थे। जब उनका काफिला मॉल रोड पर नहर का पुल क्रॉस करके कुछ ही दूर आगे गया तो उनकी गाड़ी के पीछे चलने वाली जैमर्स वाली गाड़ी का टायर फट गया, जिसके बाद गाड़ी उलट गई और जैमर्स जो करोड़ों रुपए मालियत के थे वो भी तबाह हो गए। आईजी पंजाब खान बेग ने लाहौर समेत सूबे भर के पुलिस अफसरान से सरकारी गाड़ियों के रजिस्ट्रेशन बारे तफसीलात तलब कर ली हैं। आईजी पंजाब खान बेग की तरफ से भिजवाए गए मरासले में कहा गया है कि 2 दिन तक हर हाल में पुलिस की तमाम गाड़ियों की तफसीलात सीपी ऑफिस भिजवाई जाएं। जो गाड़ियां अपनी मुद्दत पूरी कर चुकी हैं उनके बारे में भी आगाह किया जाए। लाहौर पुलिस की तरफ से आईजी दफ्तर भिजवाई गई रिपोर्ट में बताया गया है कि उनके पास 976 गाड़ियां हैं, जिनमें 700 से ज्यादा गाड़ियां 5 साल पुरानी हैं। कुछ तो ऐसी गाड़ियां हैं जो 20-20 साल पुरानी हैं। वासा में खाली आसामियों पर 44 अफसरान भर्ती करने का फैसला। आसामियों पर माह की 20 तनख्वाह और मुस्तकिल स्केल पर अफसरान को भर्ती किया जाएगा। वासा जराये के मुताबिक नवे शरा कायदे-आज़म पर होने वाले आला सतह इजलास में रुकन कौमी असम्बली हमजा शहबाज शरीफ ने वासा में अफसरान की कमी को पूरा करने के लिए एमडी वासा डॉक्टर जावेद इकबाल को फौरी तौर पर खाली और बजट में मंजूर शुदा असामियों को पुर करने की हिदायत की थी। वासा जराये के मुताबिक इदारे में डायरेक्टर रिकवरी पीएनडी प्राइवेट हाउसिंग सोसाइटी भर्ती होंगे। डीसीओ डॉक्टर अहमद जावेद काजी ने प्राइमरी और मिडिल के इम्तहानात के लिए कायम इम्तहानी मराकज के गिरदोनवाह में दफा 144 नाफिज कर दी है। पंजाब एजुकेशन कमीशन की जानिब से 5वीं और 8वीं के इम्तहानात के लिए लाहौर में 567 इम्तहानी मराकज कायम किए गए हैं। जिला इंतजामिया की जानिब से शहर भर के इम्तहानी मराकज और उनके गिरदोनवाह में दफा 144 नाफिज कर दी गई है। इम्तहानी मराकज और उनके इर्द गिर्द 150 मीटर तक गैर मुतल्लिका अफराद का दाखिला ममनू करार दे दिया गया है। जामिया नेमिया में डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स एंड यूथ डेवलपमेंट काउंसिल के सर तमाम पंजाब यूथ फेस्टिवल के सिलसिले में मुकाबला हुस्न क़रात व नात का इनेकाद किया गया। इस मुकाबले में 11 टाउन्स ने हिस्सा लिया। तफसीलात के लिए देखते हैं जुनैद रियाज की रिपोर्ट। गड़ीशाओं में वाक़े जामिया नईमिया में डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स एंड यूथ डेवलपमेंट काउंसिल के ज़ेरे एहतमाम मुनक्कद होने वाले मुकाबले हुस्न क़रात व नात में कारी मोहम्मद असलम फारूकी, कारी अब्दुल रहमान और कारी मोहम्मद जुल्फ़िकार ने जजिस के फ़राइज़ सर अंजाम दिए। महफिल मिलाद में हिस्सा लेने वाले उम्मीदवारों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह रिसालत में गुलहाए अकीदत पेश किए। रात के मुकाबलों में हिस्सा लेने वाले उम्मीदवारों ने कुरान मजीद की तिलावत की। तकरीब के इख्तिताम पर क़िरात और नात में पोजीशन लेने वाले उम्मीदवारों के नामों का ऐलान किया गया। नताइज के मुताबिक क़िरात में कारी नवीद कमर ने पहली, उमर फारूक ने दूसरी और गुलाम फरीद ने तीसरी पोजीशन, जबकि नात खानी के मुकाबलों में शहजाद लियाकत ने पहली, हाफिज नुमान ने दूसरी और हाफिज मोहम्मद अबू बकर ने तीसरी पोजीशन हासिल की। कैमरामैन अली शेर के साथ जुनैद रियाज, सिटी 42। दिन भर उम्रा ज़ायरीन की परवाज़ें हस्बे मामूल घंटों ताख़ीर का शिकार रही। बता रहे हैं नबील रजा मलिक इस रिपोर्ट में। एयरलाइंस इंतजामिया की बंद इंतजामी के बायस उम्रा ज़ायरीन के मसाइल खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहे। हज्जाज मुक़द्दस जाने वाली तमाम परवाजें घंटों ताख़ीर का शिकार हैं, जिससे बुजुर्ग ख़वातीन और बच्चे घंटों ज़मीन पर बैठने पर मजबूर हैं, जबकि इंतजामिया नाम की कोई शय एयरपोर्ट पर दूर दूर तक दिखाई नहीं देती। उम्रा से वापस लौटने वाले ज़ायरीन भी परेशानियों से दो चार हैं। सऊदी एयरलाइंस की गफलत की वजह से 100 से ज़ायद उम्रा ज़ायरीन का आब ज़मज़म, खजूरें और कीमती सामान लाहौर नहीं पहुँच सका। खड़े घंटा हो गया, मिल ही नहीं रहा पानी। टाणा जफर के नाम से दो पानी के पैकेट ने, फरियाद अली के नाम से 2 पैकेट ने, मेरा खजूरों का पैकेट है, नहीं मिल रहा। सब लोग जा चुके हैं और हम उधर अपना सामान का वेट कर रहे हैं। ये लोग इतना हमें खराब कर रहे हैं। दिल्ली से आने वाली पीएई की परवाज PK 271 पर दरबार ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के गद्दे नशीन पीर बिलाल चिश्ती लाहौर पहुँच गए, जिनका एयरपोर्ट पर इस्तकबाल पीपल्स पार्टी के रहनुमा अजीजुर रहमान चंद ने किया। इरादे रोज बनते हैं मगर टूट जाते हैं। वही अजमेर आते हैं जिन्हें ख्वाजा बुलाते हैं, हम तो कहते हैं वही लाहौर आते हैं जिन्हें दाता बुलाते हैं। तो लोग यहाँ पूरी ज़िंदगी नहीं आ पाते। ऐसे जैसे चांद साहब, कुतुब साहब जैसे मुखलिस आप जैसे लोग हमें दावत देते हैं और हम यहाँ आ जाते हैं और बुलावा भी हो जाता है।
سابق گورنر پنجاب خالد مقبول PIA کی پرواز PK 588 پر کراچی سے لاہور پہنچے. ادھر ASF اہلکاروں نے شاہین ایئر لائنز کی پرواز 153 پر کوئٹہ جانے والے مسافر سجاد احمد ایوان کے سامان سے 10 کارتوس برآمد کر کے اپنی تحویل میں لے لیے اور بعد ازاں مسافر کو کوئٹہ جانے کی اجازت دے دی. کیمرہ مین امتیاز شاہ کے ساتھ نبیل ملک، سٹی 42. ادب سے وابستہ افراد کی حوصلہ افزائی کے لیے ادبی ثقافتی تنظیم جگنو انٹرنیشنل کے قیام کا اعلان. پاک ٹی ہاؤس میں تنظیم کے قیام کی خوشی میں کیک بھی کاٹا گیا. مال روڈ پر واقع پاک ٹی ہاؤس میں منعقدہ تقریب کی صدارت MZ کمل نے کی. اس موقع پر بشرا خزیم، ممتاز شاعر، اعتبار صادق، سفر نامہ نگار، مقصود چوکائی، ڈاکٹر سنبل، نیلما ناہید دورانی، سائمہ بطول، ڈاکٹر عباد نبیل، شعیب مرزا اور دیگر نے بھی شرکت کی. کرنے والے ویلنٹائن ڈے منانے سے بھی نہیں چکتے. ایسے ہی پیار کرنے والوں کے لیے آغاز ہوا ایک نمائش کا. اس نمائش کا احوال جانتے ہیں مکرم کلیم سے. PC ہوٹل میں ہونے والی اس نمائش میں ویلنٹائن ڈے کے حوالے سے ایسی اشیاء رکھی گئی ہیں جن کو محبت کرنے والے ایک دوسرے کو بطور تحفہ دے سکیں گے. جہاں اس نمائش میں خوبصورت ڈیکوریشن پیس نظر آئے، وہیں خواتین کے لیے اس دن کی مناسبت سے سرخ ملبوسات کی بہار بھی تھی. ویلنٹائن ڈے کے حوالے سے ریڈ ڈریس بہت اچھے ہیں، وہ میں نے پرچیز کی. ہم نے ڈریسز، کاسمیٹکس، جولری، سب چیزوں کا ہم نے یہاں پہ اہتمام کیا ہے اس ایک چھت کے نیچے. اس نمائش میں خواتین کی ایک بڑی تعداد نظر آئی جنہوں نے نمائش کے بارے میں پسندیدگی کا اظہار کیا. کلیکشن از ویری نائس، جولری بھی زبردست ہے اور ویلنٹائن ڈے کے حوالے سے بھی ڈریسز کافی اچھے ہیں. میک اپ از آلسو گڈ، جیولری، کلوتھس بہت اچھے ہیں. پانچ روز تک جاری رہنے والی یہ نمائش ان نوجوانوں کے لیے ضرور دلچسپی کا باعث ہوگی جو ویلنٹائن ڈے پر کسی خوبصورت تحفے کے ذریعے محبت کا اظہار کرنے کے خواہش مند ہیں. کیمرہ مین رانا ایاز کے ساتھ مکرم کلیم، سٹی 42. کون جیتا اور کس نے کھائی مات؟ جی ہاں، ساتھی اینکر اسامہ نیوز اسٹوڈیو میں موجود ہیں. جی اسامہ بتائیے گا. جی بہت شکریہ ریحان اور اناب کا. اب آپ کو بتائیں گے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب میاں شہباز شریف سے ہاکی فیڈریشن کے صدر چودھری اختر رسول نے ملاقات کی. اس موقع پر وزیر اعلیٰ پنجاب میاں شہباز شریف نے 10 کروڑ روپے گرانٹ کا اعلان کیا. ایوان وزیر اعلیٰ میں ملاقات کے دوران صوبائی وزیر کھیل رانا مشہور احمد خان، سیکرٹری سپورٹس محمد خان کھچی، DG سپورٹس عثمان انور بھی موجود تھے. پنجاب یوتھ فیسٹیول میں ہاکی کے مقابلوں کی بات کریں تو ہاکی کے مقابلے میں داتا گنج بخش ٹاؤن نے نشتر ٹاؤن کو 2 کے مقابلے میں 3 گولوں سے شکست دے دی. اس موقع پر MP میاں ماجد ظہور اور سیف الملوک ہو کر مہمان خصوصی تھے. داتا گنج بخش ٹاؤن اور نشتر ٹاؤن کے مابین سنسنی خیز فائنل میچ جوہر ٹاؤن ہاکی اسٹیڈیم میں کھیلا گیا. اس موقع پر خواجہ جنید، بابر اشرف انصاری، محمد شاہد، محمد یعقوب، شاہد نظامی سمیت دیگر افراد نے بھی شرکت کی. میچ کے آغاز میں نشتر ٹاؤن نے 1 گول کر کے برتری حاصل کی. تاہم میچ کے اختتام تک داتا گنج بخش ٹاؤن نے 3 جبکہ نشتر ٹاؤن نے 2 گول اسکور کیے. پنجاب یوتھ فیسٹیول ضلع لاہور کا فٹ بال فائنل اقبال ٹاؤن نے جیت لیا. پنجاب اسٹیڈیم میں کھیلے جانے والے فیصلہ کن مقابلے میں کوآپریٹو سوسائٹی کو 4-0 سے شکست کا سامنا کرنا پڑا. میچ میں اقبال ٹاؤن نے حریف ٹیم کو آؤٹ کلاس کیے رکھا اور یک طرفہ مقابلے میں 4-0 سے کامیابی حاصل کی. پہلے ہاف کے اختتام پر فاتح ٹیم کو رنر اپ ٹیم کے خلاف 2-0 کی برتری حاصل تھی. اسٹیگ ویٹن ٹیم نے سید پیپر ملز ٹورنامنٹ میں آفتاب کرشی ٹیم کو شکست دے کر ٹورنامنٹ اپنے نام کر لیا ہے. اسٹیگ کرکٹ زون میں کھیلے جانے والے فائنل میں اسٹیگ کی ٹیم نے پہلے کھیلتے ہوئے موقعہ 30 اوورز میں 5 وکٹوں کے نقصان پر 256 رنز بنائے. نمایاں کھلاڑیوں میں شہزاد بٹ نے 58، ظہور الہی نے 57، کامران خان نے 45 اور مسرور حسین نے 42 رنز بنائے. آفتاب کرشی کی جانب سے فاروق شہزاد نے 2 جبکہ محتشم رشید، حافظ غفور اور طارق حسین نے 1-1 کھلاڑی کو آؤٹ کیا. اعلیٰ عدالتوں میں حکومتی مقدمات کی پیروی کرنے والے لا افسران کے درمیان دوستانہ میچ کا انعقاد کیا گیا. اس میچ کا حوالہ بتائیں گے ملک اشرف اپنی رپورٹ میں. ایڈوکیٹ جنرل پنجاب مصطفیٰ رمدے کی ہدایت پر لا افسران اور ایڈوکیٹ جنرل آفس کے ملازمین پر مشتمل ٹیموں کا دوستانہ کرکٹ میچ ریس کورس میں کھیلا گیا. اے ٹیم کے کپتان ایڈوکیٹ جنرل مصطفیٰ رمدے جبکہ بی ٹیم کی سربراہی ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل سید نیر عباس رضوی نے کی. 8 اوورز پر مشتمل پہلا میچ بی ٹیم نے 52 سکور سے جیت لیا جبکہ دوسرا اور تیسرا میچ اے ٹیم نے جیت لیا. اے ٹیم کے کپتان ایڈوکیٹ جنرل مصطفیٰ رمدے کا کہنا تھا کہ مقدمات میں پیروی کے ساتھ کرکٹ جیسی صحت مندانہ سرگرمیاں بھی لا افسران کے لیے ضروری ہیں.
ये जीत किसी एक टीम की नहीं बल्कि पूरी एजी ऑफिस, हमारी फैमिलीज, हमारे बच्चे जो हमें इस काम में हमारी दिन भर हमारी मदद करते हैं, हमारे साथ हमारी हौसला अफजाई करते हैं। क्रिकेट मैच में हिस्सा लेने वाले ला अफसरान ने साबित किया कि वो नौजवान खिलाड़ियों से किसी तौर पर भी क्रिकेट के मैदान में कम नहीं। उन्होंने ऐसी सरगर्मियों को खुशाइंद करार दिया। बहुत अच्छा, बड़ा रिलैक्स है हम सारे, हमारे पास वो हाई कोर्ट वाली टेंशन नहीं है, वो सुप्रीम कोर्ट वाली टेंशन नहीं है। वी आर फीलिंग वेरी बेटर। ये मुस्तफा ने इसलिए अरेंज करवाया ताकि लॉ अफसरान में आपस में जो हम आहंगी है और जो दोस्ती है वो मजीद बढ़ सके। क्रिकेट मैच में हिस्सा लेने वाले एडिशनल एडवोकेट जनरल पंजाब फैसल जमान, मोहम्मद शान गुल, नासिर चौहान, रजा भट्ट, ख्वाजा सुलेमान, शाद मोबीन, सराजुल इस्लाम, इम्तियाज कैफी, इशफाक खर्ल, आरफ यकूब, मलिक अब्दुल अजीज अवान और दीगर अफसरान के साथ साथ उनकी फैमिलीज भी बहुत खुश थीं। वो भी क्रिकेट मैच से लुत्फ अंदोज होती रहीं। एडवोकेट जनरल मुस्तफा रमदे का साहबजादा असफंदियार रमदे भी वालिद के चौकों और छक्कों से लुत्फ अंदोज होता रहा। बहुत खुश हूँ कि जीत गए हम मैच। बहुत अच्छा फील कर रही हूँ, बल्कि मैच के कहती हूँ किस तरह के एनवायरनमेंट्स होने चाहिए। आज बड़ा ही अच्छी अपॉर्चुनिटी एक दी है एडवोकेट जनरल साहब ने यहाँ पे सबको इकट्ठा करने का। इट्स अ गुड फन। अदालतों में अहम मुकदमात की पैरवी करने वाले ला अफसरान का सेहतमंद सरगर्मियों में हिस्सा लेना बिलाशुबा खुशाइंद है। माशरे में इंसाफ फराहम करने वाले ये ला अफसरान खेल के मैदान में भी किसी से कम नहीं। कैमरामैन वाजिद अली के साथ मलिक मोहम्मद अशरफ। ऑन्कोलॉजिस्ट सोसाइटी की जानिब से पीसी होटल में कैंसर की रोकथाम, तशखीस और इलाज पर कॉन्फ्रेंस का इनेकाद। तिब्बी माहिरीन का कहना है कि महलिक मरीज कैंसर से बचाव के लिए आगाही फैलाना नागुज़ीर है। कॉन्फ्रेंस में वाइस चांसलर जुल्फिकार अली भुट्टो मेडिकल यूनिवर्सिटी, प्रोफेसर जावेद अकरम, VCUHS मेजर जनरल रिटायर्ड मोहम्मद असलम, प्रो वाइस चांसलर किंग एडवर्ड प्रोफेसर असद असलम खान, डॉक्टर जाहिद बशीर और वासिफ नागिर समेत सर्जिकल ऑन्कोलॉजिस्ट की बड़ी तादाद ने शिरकत की। सोमिया खान का गाया हुआ आइटम सॉन्ग सुरमा वीडियो वैलेंटाइन डे पर रिलीज होगी। इसी वीडियो को फिल्म में भी शामिल कर लिया गया है। मजीद बता रहे हैं ज़ैन मदनी हुसैनी। मेरे नैनों के ही तेल से सिक गए बड़े बड़े, मेरे सैंडल की नुक्कर से पिट गए बड़े बड़े। गुलकारा सोमिया खान के गाए हुए आइटम सॉन्ग सुरमा की वीडियो तैयार हो गई है और उसे वैलेंटाइन डे की मुनासबत से 14 फरवरी को रिलीज किया जाएगा। के तेरे नाम का सुरमा है पहना, के तेरे नाम का सुरमा है पहना। सोमिया खान का कहना है कि आज तक म्यूजिक इंडस्ट्री में किसी गुलकार ने आइटम सॉन्ग नहीं बनाया और उन्होंने नौजवानों में नशे की लानत से दूर रहने की आगाही के लिए ये गाना तैयार किया है। और इसके अंदर हमने एक बहुत ही खूबसूरत तरीके से मैसेज दिया है ताकि जो हमारी जितने भी लोग हैं वो नशे से बच सकें और जितनी नई जनरेशन है वो ना ऐसी गलत चीज़ों में जाए। वीडियो के डायरेक्टर कबीर शाह काज़मी का कहना है कि ये गाना आने वाली फिल्म में भी शामिल किया जाएगा और इसे वैलेंटाइन डे पर तमाम चैनल्स पर ऑन एयर भी किया जाएगा। बहुत जल्द एक फिल्म आ रही है, उस फिल्म में इस गाने को हमने एज आइटम सॉन्ग दिया। उस फिल्म की भी थीम कुछ ऐसी है जैसे इसमें हमने एक मैसेज दिया से नो टू ड्रग्स, कि ये चीज़ अच्छी नहीं है, और उस फिल्म का भी चैप्टर कुछ ऐसा ही है। सुरमा की वीडियो के डीओपी काशिफ रिजवी हैं और गाने में 6 नए मॉडल्स को भी मुतारिफ करवाया गया है। अब देखना यह है कि सुरमा नाजरीन को किस हद तक पसंद आता है। कैमरामैन शुएब सफदर के हमरा ज़ैन मदनी हुसैनी, सिटी 42। के तेरे नाम का सुरमा है पहना, के तेरे नाम का सुरमा है पहना। शहर का मतला जज़वी तौर पर अब आलूद है। महकमा मौसमियात का कहना है कि आइंदा 24 घंटों में गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। सूबाई दारुल हुकूमत में दिन भर मजमूई तौर पर मौसम खुश्क, जबकि सुबह के वक्त मतला पर आलूद रहा। महकमा मौसमियात के मुताबिक शहर में आज कम से कम दर्जा हरारत 8.2 जबकि ज्यादा से ज्यादा 21.2% रिकॉर्ड किया गया। 42 और रही शहर की हर खबर से बात।